हालात कुछ अजीब हो गई थे, मसावात का दौर बना था, तकलीफी सरगर्मियों की मसरूफियत थी, खवातीन की अक्सरियत और अहमियत थी। अम्मा अब्बा ने उससे की बेटियों के देवर में एक और बच्चा समझकर हाँक दिया। मैंने जिंदगी से नाराज होने के बजाय अपने तौर पर उससे जंग करने का फैसला कर दिया। कलम को जीने का बहाना बना दिया और कागजों की दुनिया में हंसों की संगत में नई मसरतें तलाश करने निकल खड़ी हुई। कागज मेरा साथ दे रहे थे, अकेला होने के एहसास में डाल देते थे। अब्बा की जिंदगी का ड्रामा अपने आखिरी एक्ट में दाखिल हो चुका था। उनकी यजमान जरा पीली और सुनहरी आंखें मुझे से नजर आती थी। ये वो आंखें थी जिनसे वो हमारी तरफ बतौर बात लोग से देखे तो हम मुंजमिद होकर रह जाते। मुंह में जख्म से इसके खाने पीने का सवाल ही पैदा नहीं होता था। रूह जिस्म की तकलीफ से जहन्नुम से फटरा कर निकलने के लिए बहुत आजमाई कर रही थी और अब्बा की गिफ्ट चाहतों और मोहब्बतों का मिला शायद इसका रास्ता रोके खड़ा था। बेटे को अचानक कहीं देखकर अब्बा की बेजान जिंदगी से आरी आंखों से मोहब्बत के सोचे खूब निकले। मुझे तो 4 दिन की मोहलत लेकर आए हुए बेटे को अमेरिका में जाना था और अब्बा की रवानगी की लाचारी कौन सी घड़ी में डाल रही थी। पीछे उसका बाल बच्चा आसूदा लगा के बैठा उसका इंतजार कर रहा था। तो उसे जाना ही था। सोती जाती आंखों, दुखती उभरती नब्जों, जलते बुझते कायम और गैर हवास के दौरान बाप ने बेटे का हाथ थाम कर कई बार इंतजार की, कुछ रुक जाओ। उनकी आंखें कह रही थी मुझे लगी भरा नहीं, अधूरी आस अधूरी प्यास छोड़ कर ना जाओ, रुक जाओ। जाओ जलाल वाले अकबर बादशाह को बेटे की मोहब्बत से कमजोर बना दिया था। वो अपने लाडले बेटे की जिंदगी तो हासिल करना मगर उसे तो परेशानी देना नहीं चाहते। अब्बा भी जान देने को तैयार थे और इसी में पूछते कि उन्होंने आंख बंद करने से पहले आखिरी बार अपना बेटे को देख लिया। एक रात का बहनों के घर लौट जाने के बाद हुमायूं ने अब्बा से अकेले सवाल किया, आपको अपनी औलाद में सबसे ज्यादा किससे प्यार है? तुमसे मेरे बेटे, ऐसा आते जुर्म से कब कहाती आवाज में उन्होंने सवाल किया। खुश हो गया। एक खुद मुतायन करना मुकाबले की मैराथन रेस में उसने अपनी बहनों को मार दिया। अब वो इस इत्मीनान और एतमाद को आराम से अपने बक्से में जाकर वापिस जीवन से जा सकता है कि कुछ भी हो उसका बात मुझे जमकर सबसे ज्यादा इससे इश्क करता रहा है। अब्बा के अप्रूवल की कभी न कभी उसे भी तलब थी, हालांकि वो तमाम इसकी नफी करता रहा। दुनिया ने मुझे माना मगर मेरे अपने बेटे और बाप ने मुझे कभी एक्सेप्ट नहीं किया। ये बेरोशी और अहमियत से इस आलम में भी अपना हकीकत जान रहे थे कि बेचेहरा मौत सारा चोगा पहने हाथ में विष का प्याला थामे सराहने खड़ी उनकी तरफ सुपर कर देती है और इंतजार करती है और वक्त बढ़ता जाता है। हुमायूं को गए हुए तकरीबन 10 रोज हो चुके थे। उसकी रवानगी के बाद दिन से उनकी हालत तेजी से बढ़ रही। उन्होंने होशो फिर की दुनिया में तकरीबन नाता तोड़ लिया। उनकी जबान रात में दे रही थी और मुस्तकिल बड़बड़ाते जाते थे। शायद अबू हर बात कह जाना चाहते थे, कहीं अनमही के राज खोल देना चाहते थे, मगर उनकी शिकस्त का अपनी जबान उनका मतलब नहीं करना जा सकी। बुशरा ने एक दिन आगे बढ़कर जल्दी से हाथ में कलम थमा लिया। किससे चिढ़ाते फिक्रे लेकर जुबान खांसी एक लफ्ज भी नहीं सका और कलम उसके हाथ से गिर गया। शायद यही किसी मौत का लम्हा था। रात को हम लोग 2 कांच की टीम बनाकर उनके पास ठहरा करते ताकि दूसरे अगले दिन ताजा हम होकर घर से आ सके। होश में होते तो कहते तुम सब लोग मेरी वजह से मुसीबत में गिरफ्तार हो गए। हम कहते अब्बा इसकी फिक्र न करें, मगर अब तो उन्हें ये भी होश नहीं रहता था कि रात कौन ठहरा कौन गया, सब रात हुई सब सुबह हुई। 25 दिसंबर की रात मेरी बहन सुंदर अपने बेटे शैली के साथ अब्बा की बात सुनते हैं क्योंकि उस दिन उठनी की बात थी। वो कई रातों से जाग रहे थे, नींद मुझे दिल कर रही थी, जाग जाकर उनकी आंखें उठा चुकी थी और जिस्मानी अजियत के मारे वो कोहलियों पर लौट रहे थे। उस तमाम रात अब्बा से बड़बड़ाते रहे। जाने क्या कहना चाहते थे, जबान का साथ नहीं दे रही थी। सुंदर ने फजर की नमाज पढ़कर प्यार से उन्हें हाथ लगाया और बताया कि आज आपकी नींद के लिए स्पेशल दवाई आ रही है जिसके बाद आप सुकून से सो जाएंगे। जैसे अब्बा ने समझ में न आने वाली बड़बड़ाहट के दरमियान वाज़ेह तौर पर सुंदर से पूछा कब आएगी। ये उनकी जबान से निकला हुआ आपसे जुड़ा। इसके बाद वो खामोश हुआ। सुबह का उजाला कमरे में फैलना शुरू हो चुका था।
ہماری آنکھوں کے سامنے ایک مضبوط چہرہ بہ رہا تھا، ایک کھلتا کمل کملا رہا تھا، کوئی قدیم سریلا گیت اپنے ستانے سے اٹھ رہا تھا، اور ایڈگر ایلن پو کا ریزن کالا کاغا کھیت کی طرف سورج کر دے کر سرگوشی میں کہے جا رہا تھا، نرم ہو نرم ہو۔ رات 10 بجے کے قریب ابا نے اپنی چاروں بیٹیوں کی موجودگی میں کھینچے کھینچے 4 سانس لیے۔ ان کی ہر سانس سے لگتا تھا ہمارا دم بھی نکل رہا ہے۔ آخری سانس کے وقت انہوں نے تکلیف سے ناک چھوڑی اور پھر چین سکون کی وادی میں اتر گیا، جہاں کوئی تکلیف کوئی طبیعت اب انہیں بہا نہیں کرے گی، اور ایک نیا تجربہ ان کا منتظر ہوگا کہ موت و حیات کے درمیان ایک نئے تجربے نئے لوگ کی طرف سے فرق کرتا ہے۔ صبح اٹھتے ہی وہ اپنے سارے اخبار منگوا کر دیکھے، سبھی نے ایک بڑے صحافی کی خبر نمایاں ابا اس روز کی خاص خبر تھی اور انہیں پتا لگا۔ ان کا جنازہ بڑی دھوم سے نکلا، ملک کے نمائندہ ادیبوں صحافیوں اور خبروں نے اس میں شرکت کی اور انہیں کافی آرام والا پہنچا نہیں۔ ہجوم چل رہا تھا، سڑک پر لگے درختوں کے پتے سرگوشیاں کر رہے تھے، موت چل رہی بارات۔ ابا کے جانے کے بعد ہم سب خالی برتنوں کی طرح کھڑے رہے ہیں، لڑک رہے ہیں اور اپنی اپنی ہر محبت کی حصہ داری کے لیے انہیں پہنچ رہے ہیں کہ ہمارا باپ نہ جانے کی اجنبی دنیا کو کوچ کر گیا ہے اور آج کی بیلیوں کے سنگا پر ہوتا رہتا ہے۔ بشرا واقع بڑھتی ہے کہ لاہور آ کر وہ اپنے دیوانے عاشق باپ کو باہیں پھیلائے منتظر نہیں دیکھے گی تو لاہور میں اس کا دل کیسے لگانا۔ مانا گڑیا روتی ہے کہ اس کے گھر کی فضا ابا سے خالی ہو کر بے رنگ اور بے مزہ ہو گئی ہے۔ صبح سویرے اخباروں کا ایک ہی صفحہ ادھر سے ادھر ہو جانے پر ابا کی اسی آواز سنائی نہیں دے گی تو ان کے گھر میں دل کا آواز کیسے ہوگا۔ ابا کی بک شیلفوں پر ان کی ذاتی کتابیں اب اداسی میں بال کھولے سوتی نظر آتی ہیں۔ ابا کو احمد رشید بنے رہنے دینے میں ہماری ماں کا بہت ہاتھ ہے۔ انہوں نے روایتی ویڈیو کی طرح اپنے من موجود شوہر سے کبھی سونے ہیرے کپڑے لتے کوٹھی بنگلہ گاڑی بینک بیلنس کا مطالبہ نہ کیا، ہر حال میں خوش رہی اور صحیح معلومات کا ساتھ دیا۔ ابا نے کمایا لٹایا ضائع کیا، ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھے رہے یا ماؤنٹ ایوریسٹ کی چھوٹی سی چھلانگ مارنے نکل کھڑے ہوئے، امی کو کبھی اطلاع نہ ہوا۔ انہوں نے اپنی اور اپنے شوہر کی زندگی کے اتار چڑھاؤ کو ہمیشہ ایک نیا تجربہ سمجھ کر خوش آمدید کہا اور کبھی واہ نہ مچایا۔ ان کے جانے کے بعد وہ ایک کمرے سے دوسرے کمرے تک بھٹکتی کچھ کھوجتی ہمیشہ دور نکل جاتی ہیں۔ انہیں پتہ ہی نہیں چلا کب راجا راجا کرتی آپ احمد رشید بن چکی ہیں کہ وہ دونوں میاں بیوی سے زیادہ دوری سے ملیا ہوا کرتے تھے۔ ان کی سمجھ میں نہیں آتا کہ وہ اپنی باقی مانا زندگی کو کون سے نئے معنی کو پہنا ہے۔ ان کے گھر میں اب صبح اخبار آتا ہے تو کئی بار اس کی تہ تک نہیں کھلتی اور وہ ردی میں چلا جاتا ہے۔ دیوار پر لٹکے ہوئے چوڑے فریم میں پرانے پکے کٹر اور نامور قسم کے کمیونسٹ ویڈیو اسٹالن ماؤزیتونگ مارکس کی تصویریں دیکھ کر میں بھی سوچتی ہوں کہ اب ان کا کیا ہوگا۔ ابا کمیونزم کے معاشی اور معاشرتی نظام کو آئیڈیل سمجھتے تھے، مگر اب دنیا میں کمیونزم تو رہا ہی نہیں۔ اب ان جیسے گائے ہارڈ کمیونسٹ بھی کہیں نظر نہیں آتے۔ ان کا کمرہ اب بھی ویسے کا ویسا ہے مگر اس میں بستر پر لے کے ابا نظر نہیں آتے۔ ابا کہاں ہے پتہ نہیں، مگر یہی احساس رہتا ہے کہ دور نہیں کہیں آس پاس ہی موجود ہے۔ لگتا ہے انہوں نے آج بھی مجھے اسی طرح اپنے کاندھے پر بٹھایا ہوا ہے جیسے بچپن میں بٹھا کر کرسٹل سمندر کی سیر کو لے جایا کرتے تھے۔ سچ پتہ نہیں کیا ہے، انسان کہاں شروع اور کہاں ختم ہوتا ہے۔ یہ سینہ کائنات میں مخفی ایسا سربستہ رہا ہے جسے فاش کر دینا عقل کی ہمیشہ آرزو رہی ہے۔ ابا شاید خدا میں ہی سما گئے ہیں کہ خدا اور اس کی تخلیق کا تعلق تو گہرا اور یقینی ہوتا ہے۔ خدا خود انسان میں ہے اور انسان خدائی صفات کا مظہر و حاصل، دونوں ایک ہی سکے کے دو اطراف ہیں۔ سارا کائناتی نظام مربوط و مضبوط کڑیوں میں بندھا اور بندھا ہوا ہے۔ موت و حیات کے سلسلے چلتے رہتے ہیں، خاص میں پنہا صورتیں کسی نہ کسی لالا اور گل میں نمایاں ہوتی رہتی ہیں کہ زندگی انرجی ہے اور انرجی کبھی مرتی نہیں، صرف جگہ تبدیل کرتی۔ ابا کبھی ہوا کے جھونکے کی صورت میرے کاندھے پر نرم چھپکی دے کر مجھے حوصلہ دلاتے ہیں تو کبھی ندی کے شفاف پانی کا گھونٹ بند کر میری پیاس بجھاتے ہیں۔ وہ اس قطب ستارے میں بھی چمکتے ہیں جو اندھیری رات میں مجھے راہ دکھاتا ہے اور گم نہیں ہونے دیتا۔
मैं अगर फूलों के महताब में सोती हूँ, चिड़ियों की चहकार में सुनती हूँ और कभी वैसी आबशार में ढूंढ लेती हूँ। कभी वो चंदा की बागी रोशनी बन जाते हैं जिसमें मन बेख्तियार होकर नाचने को बेकार हो जाता है। अब्बा कृष्ण अपनी गोपियों के समीप में बंधे हुए हैं कि वो उनका किरदार और उनकी सोच है। उन्हें कभी मौत नहीं आएगी क्योंकि वो अपने पढ़ने वालों के दिलों में रहती दुनिया तक जिंदा रहेंगे। उनके लफ्ज उनके होने की गवाही देंगे और उन्हें आने वाली नस्लों से मुताबिक करवाते रहेंगे। अहमद रशीद ऐसा अदीब है जिसने मरना नहीं तो गोर प्यार करना। आपको पूरा सफलता मिल जाए और आप ठीक हो।